बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि करबला के 35 साल बाद हजरत ज़ैनुल आबिदीन को जहर देकर क्यों मार दिया गया। हजरत ज़ैनुल आबिदीन कि जिन्हें इमाम सज्जाद भी कहा जाता है, वो 10 मुहर्रम 61 हिजरी में करबला के मैदान में मौजूद थे, लेकिन बहुत ज़्यादा बीमार होने की वजह से वो इस जंग में हिस्सा ना ले सकें। जब यजीद की फौज ने सभी अहले बैत को शहीद कर दिया तो इब्ने जियाद की नज़र हजरत ज़ैनुल आबिदीन पर पड़ी, तो उसने हुक्म दिया कि इस लड़के की भी गर्दन काट कर उसे नेज़े पर लटका दिया जाए। ये सुनकर शिमर आगे बढ़ा और उसने हजरत ज़ैनुल आबिदीन को शहीद करना चाहा, लेकिन उसी वक्त हजरत ज़ैनब आकर अपने इस भतीजे पर लेट गई और रोते हुए कहने लगी कि ए जालिमों, तुम नबी के घर वालों का कितना खून बहाओगे, क्या अभी तक तुम्हारी प्यास नहीं बुझी है। शिमर ने बहुत कोशिश की, लेकिन हजरत ज़ैनब ने अपने इस भतीजे को शहीद ना होने दिया। आखिर मजबूर होकर इब्ने जियाद ने शिमर को रोक लिया और फिर सभी को लेकर पैदल ही कूफा शहर ले गया। ये भी शायद अल्लाह ही का एक फैसला था कि हजरत ज़ैनुल आबिदीन करबला के मैदान में शहीद ना हुए, क्योंकि उस दिन मर्दों में सिर्फ हजरत ज़ैनुल आबिदीन ही बचे थे कि जिन्हें यजीद की फौज शहीद ना कर पाई थी। और फिर उन्हीं से हजरत हुसैन की एक औलाद चली कि जिन्हें आज भी सैयद हुसैनी कहा जाता है। लेकिन आगे चलकर 35 साल बाद इन्हीं बनु उमैया वालों ने हजरत ज़ैनुल आबिदीन को भी जहर देकर बेदर्दी के साथ शहीद कर दिया। तो दोस्तों, वो वाक़या क्या है, आइए जानते हैं। हजरत हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हो के लड़के इमाम ज़ैनुल आबिदीन की पैदाइश सन 38 हिजरी में हुई। आप बचपन से ही बहुत नेक मिजाज और अल्लाह की इबादत करने वाले इंसान थे। हर एक से हंसी खुशी मिलते और कभी किसी से झगड़ा ना करते। हजरत ज़ैनुल आबिदीन की पैदाइश के वक्त उनके दादा हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हो मौजूद थे और उस वक्त मुसलमानों के खलीफा व बादशाह थे। हजरत ज़ैनुल आबिदीन की पैदाइश को अभी कुछ ही दिन गुजरे थे कि अचानक उनकी अम्मी बहुत ज़्यादा बीमार पड़ गई। वालिद हजरत हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हो ने हर तरह से दवा इलाज किया, लेकिन वो ठीक ना हो सकी और कुछ दिनों बाद उनकी वफ़ात हो गई। अम्मी की वफ़ात के बाद हजरत ज़ैनुल आबिदीन को उनकी खाला ने पाला पोसा था। जब आपकी उम्र 2 साल हुई तो तारीख का वो दर्दनाक वाक़या भी पेश आया कि आपके दादा हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हो को एक जालिम इंसान ने चाकू से वार कर करके फजर की नमाज में शहीद कर दिया। धीरे धीरे वक्त गुजरता गया और हजरत ज़ैनुल आबिदीन बड़े हो गए। आप बहुत ज़्यादा नेक थे। जब भी नमाज का वक्त होता और आप वजू करने के लिए पानी लेकर बैठते तो चेहरे का रंग बदल जाता, जिस्म कांपने लगता। एक दिन घर वालों में से किसी ने पूछ ही लिया कि आपकी नमाज पढ़ने से पहले ऐसी हालत क्यों हो जाती है। तो हजरत ज़ैनुल आबिदीन ने जवाब दिया कि अल्लाह के सामने खड़े होते हुए मुझे ऐसा खौफ महसूस होता है कि उससे मेरे चेहरे का रंग बदल जाता है। वो जब भी नमाज की नीयत बांधते तो अक्सर 2 रकात में सुबह हो जाती। सारी सारी रात कुरान की आयतें पढ़ पढ़ कर रोते रहते। हजरत ज़ैनुल आबिदीन इतने ज़्यादा सजदे करते थे कि आपका नाम ही सज्जाद रख दिया गया, क्योंकि अरबी में सज्जाद के माने होते हैं बहुत ज़्यादा अल्लाह को सजदा करने वाला इंसान। एक बार बाजार में किसी जाहिल इंसान ने हजरत ज़ैनुल आबिदीन को बुरा भला कहना शुरू कर दिया, लेकिन आपने उस इंसान पर कोई ध्यान नहीं दिया, बल्कि खामोश होकर वहाँ से जाने लगे। तो वो इंसान गुस्से में कहने लगा कि ए सज्जाद बिन हुसैन, मैं आपको बुरा भला कह रहा हूँ, आप मुझे जवाब क्यों नहीं देते। तो हजरत ज़ैनुल आबिदीन ने कहा कि मेरे नाना पर जो किताब नाजिल हुई उसमें लिखा है कि जब भी तुमसे कोई जाहिल बहस करे तो तुम उसे नज़रअंदाज करके निकल जाओ। दोस्तों, हजरत ज़ैनुल आबिदीन की शादी 57 हिजरी में उन्हीं के चचा हजरत हसन की लड़की हजरत फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा से हुई। आगे चलकर आपके 11 लड़के और 4 लड़कियां हुई। आपके लड़कों में सबसे मशहूर हजरत बाकर और हजरत जैद शहीद हैं। 10 मुहर्रम 61 हिजरी में हजरत ज़ैनुल आबिदीन अपने वालिद हजरत हुसैन के साथ करबला के मैदान में गए थे।
لیکن اس دن وہ اتنے زیادہ بیمار تھے کہ پورا دن خاموشی کی حالت میں رہی، اس لیے وہ اس جنگ میں شریک نہ ہو سکے۔ لیکن ابن زیاد نے حضرت زین العابدین کو قیدی بنا کر انہیں یزید کے سامنے دمشق میں پیش کیا۔ کچھ روایتوں کے مطابق یزید نے کربلا کے واقعہ کے بعد اہل بیت کے سبھی عورتوں کو مدینہ واپس بھیج دیا، لیکن حضرت زین العابدین کو 1 سال کے لیے جیل میں قید کر لیا۔ 1 سال بعد جب حضرت زین العابدین ظالم یزید کی جیل سے چھوٹ کر اپنے شہر مدینہ آئے تو وہ اکثر رویا کرتے تھے۔ کسی نے آپ سے پوچھا کہ آپ اتنا زیادہ روتے کیوں ہیں؟ تو حضرت زین العابدین نے جواب دیا کہ اے انسان، حضرت یعقوب علیہ السلام کا بیٹا یوسف ان سے جدا ہو گیا تھا، بعد میں مل بھی گیا تھا، لیکن پھر بھی حضرت یعقوب علیہ السلام اتنا زیادہ روئے کہ ان کی آنکھوں کی روشنی چلی گئی، اور میں تو اپنی آنکھوں کے سامنے کربلا کے میدان میں اپنے والد اور اپنے بھائیوں کو قتل ہوتے دیکھا ہے، تو مجھے رونا کیوں نہ آئے؟ جب بھی حضرت زین العابدین سے پوچھا جاتا کہ آپ کو ساری زندگی میں سب سے زیادہ تکلیفیں کس دن ہوئی، تو آپ جواب دیتے کہ یزید کے محل دمشق میں حضرت زین العابدین کے دل پر سب سے بڑا صدمہ یہ لگا تھا کہ یزید نے نبی کے گھر کی بیٹیوں کا دوپٹہ ہٹا کر انہیں بے پردہ بازاروں میں لا کھڑا کیا تھا۔ حضرت زین العابدین جب بھی اس منظر کو بیان کرتے اور اپنی پھوپھی حضرت زینب کا ذکر کرتے تو سارا جسم کانپنے لگتا اور آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے۔ حضرت زین العابدین جب یزید کی جیل سے چھوٹ کر مدینہ پہنچے تو نانا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر کھڑے ہو کر روتے ہوئے کہا کہ اے میرے نانا، مجھے یزید نے جیل میں ایسی تکلیفیں دی کہ شاید وہ کسی غلام کو بھی نہ دی جاتی ہو۔ اے میرے نانا، ہمارے گھروں کی عورتوں کا دوپٹہ ہٹا کر انہیں بے پردہ کر کے بازاروں میں پھرایا گیا، لوگوں کے سامنے انہیں رسوا کیا گیا، اور ہم اہل بیت کو بہت ستایا گیا۔ یزید کی حکومت ختم ہو گئی، اور جب کئی سالوں کے بعد عبد الملک بن ماروان بادشاہ بنا تو اسے ہر وقت یہ ڈر ستاتا کہ کہیں حضرت زین العابدین کھڑے ہو کر اپنی حکومت کا اعلان نہ کر دے، کیونکہ ان کے حکومت کے اعلان کرنے پر سبھی لوگ انہیں اپنا بادشاہ تسلیم کر لیتے اور عبد الملک کے ہاتھ سے حکومت چلی جاتی۔ اسی لیے اس نے اپنے سب سے ظالم گورنر حجاج بن یوسف کو حکم دیا کہ حضرت زین العابدین کو قید کر کے بیڑیاں پہنا کر میرے محل شام میں پیش کیا جائے۔ بادشاہ کے حکم پر حجاج نے رات کے وقت ایک بڑی فوج بھیج کر حضرت زین العابدین کو ان کے گھر سے اٹھوا لیا اور پھر انہیں بیڑیاں پہنا کر جیل میں قید کر دیا۔ لیکن انہی دنوں کسی نے بادشاہ عبد الملک کو سمجھایا کہ آپ یہ گناہ نہ کریں، کیونکہ آج تک بنو امیہ کے جن بادشاہوں نے اہل بیت کے لوگوں کو ستایا ہے تو ان کی حکومت کا خاتمہ بہت جلد ہو گیا، اور حضرت زین العابدین کو حکومت سے کوئی تعلق نہیں، وہ تو بس ہر وقت نماز و روزے میں لگے رہتے ہیں، انہیں عبادت کے علاوہ کسی سے سروکار نہیں، اس لیے انہیں ان کی حال میں چھوڑ دو۔ کچھ بڑے لوگوں کے سمجھانے پر عبد الملک کو بھی یہ بات سمجھ میں آئی، اور اس نے فوراً حجاج بن یوسف کے پاس ایک خط لکھ کر پیغام بھیجا کہ حضرت زین العابدین کو رہا کر دو اور انہیں عزت کے ساتھ ان کے گھر پہنچا دو، کیونکہ ہمیں ان سے کوئی خطرہ نہیں ہے۔ اس کے بعد عبد الملک کے زمانے میں حضرت زین العابدین کو کسی طرح کی کوئی تکلیفیں نہ دی گئی، لیکن جب عبد الملک کی موت ہوئی اور پھر ان کا لڑکا ولید حکومت کا بادشاہ بنا تو اس نے سب سے پہلا کام یہ کیا کہ حضرت زین العابدین کو زہر دے کر شہید کروا دیا، کیونکہ اسے ڈر تھا کہ کہیں حضرت زین العابدین اٹھ کر اپنی حکومت کا اعلان نہ کر دے۔ کربلا کے واقعے کے پورے 35 سالوں بعد 25 محرم سن 95 ہجری میں حضرت حسین کے اس لڑکے حضرت زین العابدین کو بھی زہر دے کر شہید کر دیا گیا، اور ان کی تجہیز و تکفین انہی کے لڑکے حضرت باقر نے فرمائی۔ حضرت زین العابدین کی قبر جنت البقیع میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی قبر کے پاس ہی بنائی گئی۔ آپ کی وفات کے بعد آپ کا ایک خاص اونٹ آپ کی قبر کے پاس آ کر بیٹھ گیا اور برابر روتا رہا، یہاں تک کہ 3 دنوں کے بعد اس اونٹ کی بھی وفات ہو گئی۔ اللہ تعالی ہمیں بھی ان لوگوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔